रब दा वास्ता दे के कहना इन्हां हदीसां नूं अपने दिल अंदर उतार लै। जग्गां दे पीर अब्दे हबीब अलैहिस्सलाम ने फरमाया इज़ा अरादल्लाहु बि अब्दिन खैरा इस्तअमलहु। फरमाया जदों अल्लाह पाक किसी बंदे दी कोई गल पसंद करके उहदे नाल प्यार करदा है, अल्लाह पाक उहदे नाल भलाई दा इरादा करदा है ते अल्लाह पाक उहनूं मौका अता फरमा देंदा है। सहाबा आंदे ने अल्लाह दे नबी अल्लाह किहड़ी शै दा मौका अता कर देंदा है? फरमाया युवफ़िकुहु लिअमलिन सालिह, युवफ़िकुहु लिअमलिन सालिह। किसी बंदे दी कोई अदा अल्लाह नूं पसंद आ जाए, अल्लाह बंदे नूं मौत तो पहले पहले बहुत ज़्यादा नेकियां करन दा मौका अता कर देंदा है। फिर नेकियां करदे दी अल्लाह तबारक व तआला रूह नूं कब्ज़ फरमा लैंदे ने। फरमाया अल्लाह पाक ने किया तो ही तौफीक अता कर देंदा है। सुनो जिस बंदे दे अंदर है तीन चीज़ां ने अल्लाह उहदा खातिमा ईमान ते करदा है। सब नालों पहली गल ते ज़रा तवज्जो फरमाना, जिस बंदे दे अंदर ईमान है, जिस बंदे दे अंदर इखलास है, जिस बंदे दे अंदर सिदक है, सिदक दा माना सच्चा, रब ना सच्चा ते रब दे रसूल ना सच्चा, अंदरों कूड़ा नहीं झूठा नहीं। ईमान दा मन है चलदा फिरदा बहिंदा उठदा, इहदे ते बदल दी तरह एक फिक्र छाई है कि मेरा रब मैनू वेंदा और मेरे अल्लाह ने मेरा हिसाबो किताब करना है। इखलास है, इनू खुशामद नहीं चाहिए, इनू वड्डे छोटे ना नहीं चाहिए, ये तो अपने रब वास्ते जिंदगी पे बसर करता है। फरमाया जिस बंदे दे अंदर खरा ईमान है, जिस बंदे दे अंदर इखलास है, जिस बंदे दे अंदर सिदक है व शिद्दतुल मुहब्बा, जिस बंदे दे दिल अंदर इस्लाम ते मुसलमाना दी सच्ची मुहब्बत है, अल्लाह तबारक व तआला उन्हों नेक अमाल दी तौफीक अता करके ते अल्लाह उहदा खातिमा ईमान ते फरमा देंदे ने। लो मैं तुहाडे लिए एक वाकया जरा सुनन नसाई चो बयान करना चाहना, मोजम कबीर तबरानी चो बयान करना चाहना, मुसन्नफ अब्दुल रज़ाक चो बयान कर। ये वाकया तुहानू मैं इसलिए सुनाना है जरा तुसी अंदाज़ा करियो कि इखलास किहो जिहा है, ईमान किहो जिहा है, सिदक किहो जिहा है ते शिद्दतुल मुहब्बा, इस्लाम ते मुसलमानां नाल प्यार कैसा है। जरा इस वाकया तो अंदाज़ा करना। मेरे और तुहाडे पीरो मुर्शद इमामुल अंबिया जनाबे मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीना पाक अंदर तशरीफ फरमाने। एक देहाती बंदा नबी अलैहिस्सलाम दे कोल आया है। नबी अलैहिस्सलाम दा चेहरा मुबारक वेखिया है, गुफ्तगू सुनी है ते कलमा पढ़ के ते मुसलमान हो गया है। कलमा पढ़ के ते नबी अलैहिस्सलाम दा हुबदार बन गया है। ते फिर कहन लगा अल्लाह दे नबी कलमा ते पढ़ लिया है, हुण वापस पिंड जाण नूं दिल नहीं करदा, हुण तुहानूं छड्ड के ते पिछे जाण नूं दिल नहीं करदा। अल्लाह दे नबी मेरी हिजरत है ते मैं तुहाडे कोल मदीने पाक अंदर रहना चाहना। नबी अलैहिस्सलाम नूं ओहदी वफात ओहदी मुहब्बत बड़ी पसंद आई है। आपने फरमाया सियाबा इस दरवेश का बड़ा ख्याल करिया जे, बड़ा वफादार ते बड़ा मुखलस ते बड़ा हुबदार जिहा बंदा, इहदा बड़ा लिहाज करिया जे। सहाबा इकराम ही उन्हां नाल बड़ा प्यार करते हैं। नबी अलैहिस्सलाम ने एक जंग लड़ी है तो माले गनीमत आया है तो रसूल पाक अलैहिस्सलाम ने उहदा भी हिस्सा कढ़िया है। तो जिस कबीले के ऊँट वो चराया करते सन उन्होंने आखिया ए उहदा हिस्सा जिहड़ा उन्होंने जाके दे दिया जे। चुनाची वो हिस्सा लै गए। जो शाम को ऊँट चरा के वापस आया, मैं सुनन अन्निसाई अंदर पढ़िया, उन्होंने आखिया ए लै। जो अजे हिस्सा देन लगे तो उन्हें अगों आखिया माजा हाजा, माँ हाजा ए की है, कित्थों आया की है। वेख लै किसी यूनीवर्सिटी का फारग नहीं, कोई बहुत ज़्यादा पढ़िया लिखिया नहीं, लेकिन लैन तो पहले पिया पुछदा है माँ हाजा ए की। तू भी जरा ना तहकीक कर लिया कर, ए हलालो हराम की तमीज़ खत्म हो गई है बेटा। ना ना किसी माल नूं हथ पाउण तो पहले, किसी बिजनेस नूं हथ पाउण तो पहले, कोई लैण देण का मामला करन तो पहले माँ हाजा ये तहकीक पहले करिया कर। पहले हराम ना मुँह काला करना है, ढिड पलीत करना है, आल औलाद नूं हराम खवाना है, फिर मौलवियां कोलों फतवे पुछने शुरू कर देने। वेख लो एक देहाती सियापी है तो इखलास वेख लो तो मुहब्बत वेख लो। माँ हाजा ये की है? उन्होंने आखिया कसमुन कसमहु लका रसूलुल्लाह, ये नबी अलैहिस्सलाम ने माले गनीमत दी वंडी पाई है ते तेरा हिस्सा कढ़िया है। तो जो फरमाना अपने हिस्से का समान चुकिया है ते आमिना दे दुर्रे यतीम इमामुल अंबिया जनाबे मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत अंदर टुर गया है। नौजवानों एदा ना ईमान जे, एदा ना इखलाफ जे, एदा ना सिदक जे, एदा ना इस्लाम की मुहब्बत जे। कहने लगे अल्लाह के नबी माँ हाजा आ की है? फरमाया मैं जिवें बाकियां का हिस्सा कढ़िया तेरा भी कढ़िया है। फरूकाबादियो और देहाती सियाबी कहने लगा अल्लाह के नबी ए हिस्से लैण वास्ते ते कलमा नहीं ना पढ़िया, ए वंडियां लैण वास्ते ते कलमा नहीं ना पढ़िया। मैं पता कलमा क्यों पढ़िया?
अन उरमा हा होना व अशारा इला हल्के ही बेसामिन। अल्लाह दे नबी मैं ते कलमा इस वास्ते पढ़िया है, इंज अपने हलक वाल इशारा करके कहंदा मेरे हलक च तीर वजे ते रब मेरे ते राजी हो जाए ते मेरा अल्लाह मेरे लिए जनतां दे सारे दरवाजे खोल दे। अल्लाह दे नबी हिस्से लैण वास्ते ते नहीं ना मैं कलमा पढ़िया। रसूल पाक अलैहिस्सलाम ने फरमाया जे सच्चे हैं तो अल्लाह भी अपने वादे सच्चे कर देगा। खैर थोड़ा जिहा वक्त गुजरिया, जरा तवज्जो फरमाना। नबी कुल कायनात इमामुल अंबिया अलैहिस्सलाम ने एक जंग लड़ी, उसके अंदर ये भी देहाती सिहाबी टुर गए तो नबी अलैहिस्सलाम ने की वेखिया, इंज सिहाबा ने उन्होंने तीर लगा तो उस देहाती सिहाबी को इंज अपने हत्थां ते उठाया तो अपने बाजुआं ते उठा के नबी अलैहिस्सलाम की खिदमत अंदर आ गया। आपने इधर वेख्यो, नज़र भर के वेख्या, आपने फरमाया आ हुआ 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 ए ओ ही नहीं, फरमाया हाँ अल्लाह दे नबी ओ ही है। ते नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया वेख लो इन्हें अल्लाह तबारक व तआला दे नाल सच्चाई दा इजहार कीता है ते रब ने भी अपने वादे सच्चे कर दिते ने। फिर नबी अलैहिस्सलाम ने तवज्जो फरमाना, किड्डा सोहना खात्मा होया। अपना जुब्बा नबी अलैहिस्सलाम ने उतारिया, नबी अलैहिस्सलाम ने अपने जुब्बे ते चोगे अंदर उस देहाती सिहाबी नूं कफन दिता है, फिर चुक के मैयत पाक नूं सामने रखिया। फिर नबी पाक ने जनाजा पढ़ाया ते सिहाबा ने एक दुआ साढ़े भी करनी पई। आपने फरमाया अल्लाह अल्लाहुम्मा इन्नहु खरजा मुहाजिरन फी सबीलिका फकुतिला शहीदन व अना शहीदुन अलैहि। ऐ मेरे अल्लाह इन्हें तेरे वास्ते दर घर सारा कुछ छड़िया, तेरे रस्ते अंदर शहीद हो गया ते मैं तेरा नबी गवाही देना। अल्लाह मेरे सिहाबी दी शहादत नूं कबूल फरमा ले। या अय्युहल्लज़ीना आमनुत्तकुल्लाहा हक्का तुकातिही वला तमूतुन्ना इल्ला व अंतुम मुस्लिमून। आ मेरे वीर इखलास होवे, ईमान होवे, सिदक होवे, शिद्दत मुहब्बत होवे ना, इधर वेख फिर एंड बंदे दा बड़ा सोहना हुंदा ही। मैं एक होर वाकया बुखारी चो पढ़ के तुहाडा ईमान ताज़ा करना। ओए दुआ पहले ही कर लो वाकया सुनने तो पहले। अल्लाह सानू भी इहो जी काबिल रश्क मौत अता फरमा। बाहर नहीं बोले अल्लाह इहो जी काबिल रश्क मौत अता फरमा। हजरत साद बिन मुआद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु दा तज़किरा जरा सहीह बुखारी जो पढ़ के दे वेखो। गज़वाए खंदक दे अंदर इन्हां नूं तीर लगा, मेन रग जिहड़ी है ना कट गई है, खून बहंदा जा रहा है ते बड़े बीमार हो गए ने। रसूल पाक अलैहिस्सलाम ने फज़ारा बन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खैमतन फिल मस्जिद लियऊदहु मिन करीब। फरूकाबादियों में कुर्बान जावा साथ दे मुकाम तो किसे नू म्यू हस्पताल मिले है, किसे नू अलाइड हस्पताल मिले है, किसे नू सिविल हस्पताल मिले है। कैसी काबिले रश्क मौत आन लगी है। अल्लाह पाक ने मस्जिद नबवी नू हस्पताल बना देता है। नबी अलैहिस्सलाम ने अज खैमा लगाया, रोजाना नबी पाक तिमारदारी कर दे, दुआ कर दे, तिमारदारी कर दे, दुआ कर दे। किड्डा मुखलस है मेरा साद। ते तजता वेले उठ के साद अल्लाह नूं कहंदे मेरे अल्लाह ए जड़ी मेरी रग इहो जिहा इखलास पैदा कर मुसलमानां दे बारे, मजलूम फलस्तीनियां दे बारे। मैं रुक के इसराइल वास्ते बददुआ करनी चाहना, मेरा ईमान ताज़ा कर दिओ। ए इसराइल ममालक वाले गुंडे गुमाश्ते जो फलस्तीन ते जुल्म कर रहे ने, अल्लाह इन्हां नूं अपनी ताकत ते कुव्वत दे नाल इबरत दा निशान बना दे। सारे नहीं बोले अल्लाह पाक इन्हां दा सत्यानाश फरमा दे, अल्लाह इन्हां नूं तबाह बर्बाद फरमा दे, अल्लाह मजलूम फलस्तीनी मुसलमानां दी मदद फरमा दे। हजरत साद ने दुआ कैसी की है, आंदे ने या अल्लाह जे हजे जंग बाकी है पुत्रो किथे जवानी बर्बाद पे कर दे हो। ए वेखो गल्लां रब ना की करदे ने। या अल्लाह जे जंग बाकी है ते मेरा जख्म ठीक कर दे। तैनू पता है जिन्हां ने नबी नू दुख दिता है ते नबी नू सताया है, मेरी सब नालों बड़ी ख्वाहिश है कि मैं उन्हां दा मुकाबला करां ते नबी दा दिफा करां। ते जे जंग खत्म हो गई है ते नहीं भी ना मेरा जख्म ठीक हुंदा ते कोई मेरा इतराज़ नहीं। मेरे सोहणे रब्बा फिर तू मेरी शहादत इस तरह ही लिखी है तो मैनू शहादत अता कर दे। दुआवां करते ने ते अल्लाह के इल्तजामा करते ने। खैर जख्म हरा ही रहा, खून बहंदा रहा, अल्लाह दा करना। हजरत साद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु दी काबिल रश्क मौत वेख लो। मस्जिद नबवी हस्पताल जे, रोजाना नबी पाक दी तिमारदारी जे ते दिल दा
اخلاص تے ایمان تے مسلمانہ دی محبت ہے جے تے مصنفی اندری فوج شہید ہوئے جے. پھر نتیجہ کی نکلے ہے نبی پاک دے صحابہ نے انجونہ دی میت اٹھائی ہے تے وزن کوئی نہیں. آپ نے فرمایا ان الملائکۃ کانت تحملہ ان الملائکۃ کانت تحملہ وفتحت لہ ابواب السماء وہذا الذی تحرک لہ العرش وشہدہ سبعون الفا. صحابہ نے اللہ دے نبی وزن ہی کوئی نہیں, پہاڑی کوئی نہیں, ویٹ ہی کوئی نہیں, انج لگتا ہے جی میں میت ہے ہی نہیں, بڑے ہولے نے. آپ نے فرمایا اس میرے صحابی نو تسی نہیں اٹھایا, انہوں تے رحمت دے فرشتیاں نے اٹھایا. فرمایا آسمان دے سارے دروازے کھل گئے, فرمایا آسمان دے سارے دروازے کھل گئے. ان ایمان فاروق آبادیو, ان ایمان, ان اخلاص, ان مسلمانہ دے نال سچا سی. فرمایا وَحَاسَ الَّذِي تَحَرَّكَ لَهُ الْعَرْشِ, اللہ دا عرش بھی ہل گیا جدو سعد دی موت ہوئی ہے تے اللہ نے سعد دا جنازہ پڑھ لئی. آسمان تو 70,000 فرشتیاں نو مدینے اندر نازل فرما دیتا ہے. یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ حق تقاتہ ولا تموتن الا وانتم مسلمون. نہیں رہنا یار پیارے نے, ٹہ جانا ہی محل چبارے نے. ایتھے فقیراں وانگ بسیرا ہے, نہ کچھ تیرا نہ کچھ میرا ہے. ایتھوں نظر بچا کے ٹر چلیے, ساڈا اگے سفر لمبیرا ہے. او میرے ویر مسافر جاگ ذرا, اس جگ دا اکو پھیرا ہے. اے قبران دے ٹیر چہرے نے, دس تھلے وس دے کیڑے نے. کچھ تیرے تے کچھ میرے نے, اے اجڑ گیا دا ڈیرا ہے. لو جی دعا میں کرنی ہے, قبولیت دی کڑی ہے, توفیق اللہ نے دینی ہے. اللہ پاک سانو بھی نا حضرت سعد بن معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جیسی قابل رشک موت دے شہادت عطا فرما. اے یو لوگ نے جنہ دے بارے قرآن کہہ رہے ہیں ان الذین قالوا ربنا اللہ ثم استقاموا تتنزل علیہم الملائکۃ الا تخافوا ولا تحزنوا وابشروا بالجنۃ التي کنتم توعدون نحن اولیاؤکم فی الحیاۃ الدنیا وفی الآخرہ ولکم فیہا ما تشتہی انفسکم ولکم فیہا ما تدعون نزلا من غفور الرحیم. اخلاص پیدا کر, ایمان پیدا کر, صدق پیدا کر. اوے مسلمانہ دی اسلام دی حب پیدا کر, خاتمہ ایمان تے ہوئے گا. آئیے میں ایک دوسرا سبب بیان کرنا. میرے اور تواڈے پیر و مرشد امام الانبیاء جناب محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دے فرامین تو پتہ لگتا ہے. اے بھی دوسرا سبب ہے جیڑا بندہ صبح دے اذکار پڑھدا ہے, شام دے اذکار پڑھدا ہے, رات دے اذکار پڑھدا ہے. اللہ پاک صبح شام تے رات دے اذکار دی برکت دی وجہ تو اپنے بندے نو موت دیاں تلخیاں تو بچا کے اللہ دا خاتمہ ایمان تے کر دیندے. اوے ناشتہ بھول جائی تے شام دا کھانا بھول جائی, اوے ڈنر بھول جائی تے رات دے کھانے بھول جائی. میں طالب علم فیصلہ بادو آ کے تینوں رب دا واسطہ دے کے کہنا, جے صبح دے اذکار نہیں نہ پڑھدا تے بڑے خسارے اندر ہے, جے شام دے اذکار نہیں نہ پڑھدا تے بڑے خسارے اندر ہے, جے رات نو سون لگا باوضو اپنے بستر تے لیٹ کے رات دے اذکار نہیں پڑھدا تے اللہ دی عزت دی قسم بڑے خسارے اندر ہے. جے تو نہیں پڑھدا تے تیرے بچے بھی نہیں پڑھ دے, تو نہیں پڑھدا تے تیرے گھر بار والے بھی نہیں پڑھ دے. واقعہ میں زیادہ تفصیل اندر نہیں جانا چاہتا, اگر میں چن چن کے دعاواں دساں تے اثر دا ٹائم ایتھے ہو جائے گا. فلاں دعا نبی پاک نے فرمایا جنتی, فلاں دعا نبی پاک نے فرمایا جنتی. لہذا میں اختصار دے نال دوسرا عمل بیان کر دیتا ہے. ایک تے اپنے اندر اخلاص پیدا کر, ایمان پیدا کر, صدق
پیدا کر تے اسلام تے مسلمانہ دی شدت دی محبت پیدا کر تے دوسرا صبح دے اذکار اندر غفلت نہ کری گل بڑی ماڑی ہو شام دے اذکار اندر غفلت نہ کری بیٹا خطرہ ہی کتے اینڈ بڑا پیڑا نہ ہو جائے تے رات نو غافلہ والی نیند نہ سویا کر رات نو نبی پاک دی سنت دی مخالفت کر کے نہ سویا کر دعا میں کرنی آمین تسی کہہ دیو اللہ جدن ساڈی موت ہوئے نا اللہ سانو اودن بھی صبح شام تے رات دے اللہ اذکار پڑھن دی توفیق عطا فرما سارے بولو اللہ اذکار پڑھن دی توفیق عطا فرما ماشاءاللہ 60 سال 70 سال عمر ہو گئی ہے شعبہ حفظ بہ کے قاری صاحب کو صبح دے اذکار یاد کر لو اے اسی قرآن ٹھیکے تے بچیاں نو دیتا ہے خود بھی بہ کے شام دے اذکار یاد کرو رات دے اذکار یاد کرو آئیے ہن میں تیسرا عمل بیان کرنا میرے اور تواڈے پیر و مرشد امام الانبیاء جناب محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنا ایک خواب بیان فرمایا نبی دا خواب بھی فروخ آبادی و حجت ہے نبی علیہ السلام فرمانے نے رب تبارک امام البانی رحمت اللہ علیہ حضرت شیخ زبیر علی زئی رحمت اللہ علیہ سب محققین محدثین نے اس روایت نو صحیح قرار دیتا ہے نبی پاک فرمانے نے خواب اندر رب تبارک و تعالی میرے کول بڑی خوبصورت شکل اندر آئے تے میرے دو کندیاں دے درمیان ہاتھ رکھیا نبی پاک فرمانے نے میں اپنی چھاتی چو دی ٹھنڈک محسوس کی تھی تے اللہ پاک نے مینوں آکھیا اے بھی ایک وحی دی قسم ہے اللہ پاک نے آکھیا یا محمد صلی اللہ علیہ وسلم اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کیا تسی یہ گل جان دے ہو فیما یختصم الملا الاعلی اونا عملہ نو جان دے ہو جیڑے عمل مومن بندہ زمین تے کردہ ہے تے اچھے مرتبے والے فرشتے جھگڑنا شروع ہو جاندے نے ایک کہندہ اے عمل لے کے رب کول میں جانا ہے دوسرا آندہ نہیں میں جانا ہے پتہ ہے کیڑے عمال نے اللہ دے نبی پاک نے فرمایا میں نہیں جاندا سنو نبی پاک نے فرمایا اللہ اکبر آپ نے فرمایا او بندہ جنوں جماعت نال نماز پڑھن دا بڑا چاہ رہندا ہے نہ نفع ویندا ہے نہ نقصان ویندا ہے نہ دکان ویندا ہے نہ نیند ویندا ہے نہ بیڈ ویندا ہے بڑا چاہ رہندا ہے جماعت نہ نماز جماعت نہ نماز جماعت نہ نماز فرمایا جنوں جماعت نہ نمازاں پڑھن دا چاہ رہندا ہے گرمی ہوے سردی ہوے گرم پانی نہیں ویندا گرمیاں اندر ٹھنڈا پانی دے ویندا ٹھٹھر دیاں راتاں اندر وضو بھی چاہ نال کردا تے جماعتاں نال نماز پڑھدا ہے زور پڑھدا ہے اثر ڈیکدا رہندا ہے اثر پڑھدا ہے مغرب دا انتظار کردا رہندا ہے مغرب پڑھدا ہے عشاء دیاں فکراں پہ گئیاں راتاں نوں کروٹاں بدلدا ہے تے فجر دا انتظار کردا ہے فرمایا جس بندے نوں جماعت نال نماز پڑھن دا چاہے جڑا ٹھنڈے پانی دے نال جہو جہا بھی موسم ہے سونا وضو کردا ہے دوجی نماز دی جنوں فکر رہندی ہے فرمایا عاشا بخیر و مات علی خیر جنی دیر تک زندہ رہے گا بھلائی تے زندہ رہے گا تے جدوں موت آئے گی اللہ انہوں خیر والی موت عطا فرما دیں گے پتر ازانہ ہوندیاں رہندیاں نے آلوواں دے پیچھے ہی پیا ہے پھلاں دی ریڑھی دے پیچھے ہی پیا ہے پتر ازانہ ہوندیاں رہندیاں نے لڈو ہی کھیڈدا رہنا ہے یاراں جی بیٹھا رہنا ہے انہاں گماشتیاں دے اندر چوکاں چرستیاں وچ کھڑے ہو کے جماعتاں ضائع کر دینے جنہاں نے چج نہ تیرا جنازہ بھی نہیں پڑھنا تے تیری قبر تے جا کے جنہیں دعا بھی نہیں کرنی نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا جنوں نماز دا چاہ رہندا تے وضو پورے اہتمام نہ کردا ہے ایک نماز تو بعد دوجی نماز دی انہوں فکر رہندی ہے جنی دیر تک زندہ رہے گا خیر تے زندہ رہے گا جدوں موت آئے گی نبی علیہ السلام نے فرمایا خیر تے موت آئے گی فرمایا یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ حق تقاتہ ولا تموتن الا وانتم مسلمون دعا میں کرنا آمین کہنا اللہ سانو اخلاص صدق تے اللہ پاک اہل اسلام دی سچی محبت نصیب فرما صبح و شام رات دے اذکار نصیب فرما تے یا اللہ سانو نماز سمجھ کے ترجمے تے غور کر کے معنی تے غور کر کے نٹھ کے وچھ کے پورے اہتمام دے نال اللہ سانو نمازاں پڑھن دی توفیق عطا فرما لو جی ہن میں 4 نشانیاں بیان کرنا مرن لگے ہاں جس بندے تے 4 نشانیاں یا 4 چوں ایک نشانی آ گئی سمجھ لو اللہ پاک نو دا مرنا بھی پسند آ گیا تے رب نے انہوں اپنی جنت دا مہمان بنا دیتا ہے رسول پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا پہلی نشانی سن لو فرمایا من کان آخر کلامہ لا الہ الا اللہ دخل الجنہ چھڑا بندہ موت دیاں سختیاں بے ہوشیاں دے اندر عقیدہ بھی سونا ہے عمل بھی سونا ہے تے مر لگا پڑ گیا لا الہ الا اللہ
لا الہ الا اللہ۔ نبی علیہ السلام نے فرمایا لا الہ الا اللہ پڑھ دیاں موت آ گئی۔ او دا خاتمہ ایمان تے وے تے اللہ پاک انہوں اپنیاں جنتاں دا مہمان بنا دیندا ہے۔ او بڑا معروف واقعہ نہیں بخاری اندر علماء کولوں سنیا، ایک یہودی بچہ نبی علیہ السلام دی کردا ہوندا سی خدمت، بیمار ہو گیا، نبی پاک یہودی دی تیمارداری نہیں تر گئے۔ حاجی صاحب بیٹھے بدبختی یہ وے جب میرے نظم دا نہیں نا نوجوان، میری تنظیم دا نہیں، تیمارداری تے دور دی گل ہے، میں دا جنازہ بھی نہیں پڑھدا۔ جماعتی تعصب نے ستیہ ناس کر دیتا ہے، دل دی تنگی نے ستیہ ناس کر دیتا ہے۔ ایتھے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم شان ویخ مقام ویخ تے یہودی دے بچے دی اوقات ویخ، جگاں دے پیر رب دے حبیب امام الانبیاء جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم یہودی بچے دی تیمارداری ٹر گیا۔ واقعہ مختصر تے نبی علیہ السلام نے فرمایا بچیا کل لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ پڑھ لا۔ انہیں انجا اپنے ابو والے ویکھیا، باپ نے آکھیا اتے ابا القاسم نبی پاک دی تابعداری کر، انہیں لا الہ الا اللہ پڑھیا تے نبی پاک نے فرمایا الحمدللہ الذی انقذہ من النار۔ ایک نماز نہیں سو پڑھی، حج نہیں سو کیتا، عمرہ نہیں سو کیتا، انہیں تہجد کوئی نہیں پڑھی، نفل کوئی نہیں پڑھیا، کلمہ پڑھیا نال ہی موت آ گئی ہے۔ اللہ نے جنت دے 8 دروازے ہی کھول دیتے ہیں۔ حضرت بریدہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ دا بھرا بیمار ہویا، توجہ رکھنا، بھرا دی تیمارداری ٹر گئے۔ دوجی نشانی فرآ جبینہ یعرق، ویکھیا بھرا دے متھے تے عالم نزع موت دی کیفیت تے متھے تے اس طرح پسینہ آیا ہے تے حضرت بریدہ نے تو پسینہ ویکھیا نا، میرا ویکھیو، کہنے لگے اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر، سمیت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میں اللہ دے نبی کو سنیا، فرمایا المؤمن یموت بعرق الجبین۔ حضرت برادہ فرماندے نے اپنا تیرے لیے مبارک ہوئے، پسینے آئے نے جدوں تینوں موت آئی ہے۔ میں نبی پاک کو سنیا سی، آپ نے فرمایا مومن نو جدوں موت آندی ہے او دے متھے تے نبی پاک نے فرمایا پسینہ آ جاندا ہے۔ تیسری نشانی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم دیاں گلاں جو جڑی ظاہر ہوندی ہے، جیڑا بندہ نیکی کردہ بولو نیکی کردہ دنیا تو ٹر گیا، نماز پڑھدا ٹر گیا، قرآن پڑھدا ٹر گیا، احرام دی حالت اندر ٹر گیا، یا اور کوئی ذکر کردہ ٹر گیا، یہ بھی اس گل دی علامت ہے اللہ نو ایدیاں محنتاں پسند آ گئیاں نے تے اللہ نے رحمتاں تے برکتاں دے سارے دروازے ہی کھول دیتے نے۔ حضرت ابو سالبہ خشنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، آخری گلاں توجہ نہ سننا، انہاں دے بارے میں پڑھیا ہے، تہجد دی نماز میں پڑھ دے نے، میرا ویکھو تہجد دی نماز پڑھی تے رب رب کر دے نے، سجدے دی حالت اندر گئے نے تے ابو سالبہ خشنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ دی روح سجدے اندر پرواز کر گئی ہے۔ اسے دوران نہ بیٹی نو ستیاں خواب آیا کہ میرے ابو دی کچھ طبیعت ناساز ہے، اٹھی دوڑی امی دے کول گئی، کہنے لگی امی ابو کتھے نے؟ ماں کہنے لگی جس مسلے تے تیرا ابا اٹھ کے تہجد پہ پڑھدا ہے اوتھے تہجد پہ پڑھ دے نے۔ اس جگہ تے گئی، ابو نو ہلایا، سجدے چو باپ نہیں ہلیا، باپ دیاں سجدے دی حالت اندر رب نہ ملاقاتاں ہو گئیاں نے۔ دلوں آمین کہہ دی اللہ اہو جی موت دے دے۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے عرفہ دا میدان ہے، توجہ رکھنا، عرفہ دا میدان ہے تے ایک صحابی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم دے بالکل نال کھڑے نے اپنی اونٹنی تے اچانک بدکی اونٹنی نا تے ٹھا کر کے تھلے ڈگے، منکا ٹوٹ گیا تے صحابی فوت ہو گئے تے نبی علیہ الصلوۃ والسلام احرام دی حالت اندر فوت ہو گئے تے نبی پاک نے فرمایا ولا تخمروا راسہ، فروق آبادیہ وقت میرے تیرے تے بھی آنا ہے، کوئی فیصلہ کر کے نتیجے تے پہنچ۔ آپ نے فرمایا دا سر نہ ٹکیا جے، انہو یبعث یوم القیامت ملبیا، کل قیامت والے دن احرام دی حالت اندر اٹھے گا تے ایدی زبان تے ہوئے گا لبیک
लो जी हुण तुहाडा शौक वेख के, चूंकि रिक्कत भी तुहाडे ते तारी है, तुहाडी हुण आमिल दा बड़ा मुल है। मैं कि छोटी जी इंशाअल्लाह ना शेरा अंदर दुआ करनी है, ते बड़ी मुहब्बत नाल आमीन किया जे। लिबास कबर वाला असी पाके आवांगे, लिबास कबर वाला असी पाके आवांगे, सारे दुनिया दे दुख मिटा के आवांगे। लिबास कबर वाला असी पाके आवांगे, सारी दुनिया दे दुख मिटा के आवांगे, खत्म करके आवांगे अपनी सज दज नूं। रब्बा सानू भी बुला लै, असी जाना हज नूं। अच्छा, इमाम इब्न हजर दी किताब है अद-दुर्रुल कामिना, ओहदे अंदर मैं पढ़िया इमाम मिज़्ज़ी रहमतुल्लाह अलैह, बहुत बड़े इमाम गुजरे ने। जोर ते असर दे दरमियान दा टाइम है, जोर पढ़िए, वजू कीता, ऐतल कुर्सी पे पढ़ते ने, ऐतल कुर्सी पढ़दियां पढ़दियां रब नाल मुलाकात हो गई है। एक अल्लाह दा नेक वली बयान करदा, सऊदी अरेबिया दा वाकया, कार दा एक्सीडेंट होया। आंदे ने मैं जदों कार दा दरवाज़ा खोल के अंदर गया, तिलावत लगी ते बच्चा खून अंदर लत-पत, खैर दवा दवा मैं कार चों बाहर कढ़िया, अपनी कार अंदर पाया ते नीम मदहोश है। यज़हबु बिही इलल मुस्तशफा, वो कहंदा है जिन्नी देर तक मैं हस्पताल लैके उन्होंने जांदा रहा, वो बच्चा उन्नी देर तक कुरान ही पढ़दा रहा। ते दुआ ना कर लीए, असी पढ़ते रहिए कुरान। अल्लाह दुआ मैं करना रुक के जरा, जो तो टाइम आए ना उदो मोहब्बत नाम इन किया जे, असी पढ़ते रहिए कुरान। अल्लाह साड़ी पढ़दे निकले जान अल्लाह। इंज नहीं मोहब्बत दे नाल, जिवें मोहब्बत ना आए तेरा दिल ना आमीन कहा जे। असी पढ़ते रहिए कुरान। अल्लाह साड़ी पढ़दे निकले जान अल्लाह। सानू ऐसी खुश इल्हानी दे, सानू ऐसी खुश इल्हानी दे, सानू ऐसी तर्ज बयानी दे। तेरी खलक जिदों कुरान सुने, सारी खलक कवे सुबहान अल्लाह। असी पढ़ते रहिए कुरान। अल्लाह साड़ी पढ़दे निकले जान अल्लाह। जिस बंदे दे मत्थे ते पसीना आ गया रहमत हो गई ने, जुबान ते कलमा आ गया रहमत हो गई ने। ते जेड़ा बंदा उस हालत अंदर ही नेकी करदा करदा टुर गया, अल्लाह अल्लाह अल्लाह। एक हदीस सुनावा मुस्लिम दी, फरमाया कुल्लु अब्दिन युबअसु अला मा माता अलैहि, जेड़ा बंदा सजदा करदियां फौत होया होएगा, क़यामत वाले दिन सजदा करदे ही उठाया जाएगा। और जड़ा तहज्जुद पढ़दी फौत होया होएगा, तहज्जुद पढ़दा ही क़यामत वाले दिन उठाया जाएगा। चौथी गल सुन लो, भी निशानी जे, नबी पाक ने फरमाया रवायत हसन दर्जे दी जे, जेड़ा बंदा अकीदा सुने जुमे दे दिन फौत हो गया या जुमे दी रात फौत हो गया, ये भी इस गल दी निशानी है रब ने अजाबे कबर तो बचा के ते जनता दे सारे दरवाजे ही खोल दिते ने। सऊदी अरेबिया के बहुत बड़े शेख ने, शेख मुगामसी हफिज़हुल्लाह ताला, ये मस्जिद कुबा अंदर भी इमाम रहे ने। इन्होंने एक वाकया सुनाया, आंदे एक बंदा जुमे दा दिन, तवज्जो रखिया जे, अगो आमीन मर्जी ना कवे जे, जुमे दा दिन इन्हें नमाजे जुमा पढ़ी है मस्जिद नबी दे अंदर, ते असर तो बाद दा टाइम है, असर दी नमाज पढ़ी है, मदीना शहर है, मस्जिद नबी है, रोज़ा तो मेरे रियाज़िल, बोले आज ना रोज़ा तो मेरे रियाज़िल जन्नत, हाथ चुक के दुआ पिया करदा है। ते मदीना शहर नबी दी मस्जिद, जुमे दा दिन, असर तो बाद दा टाइम है, दुआ करदियां रब नाल मुलाकात हो गई। इनू असी अरबी चाहने शरफुल कौल व शरफुल हाल व शरफुल जमान व शरफुल मकान। गल भी सोहनी पिया करदा है, दुआ मंगदा है, हाल भी सोहना है, टाइम भी सोहना है, ते जगह भी सोहनी है। अल्लाह सानू भी यहो जी मौत नसीब फरमाई। और रियाज शहर अंदर ना एक बहुत बड़ा जनाजा होया, ते वो जिन्हें जनाजा पढ़िया ना, मेरे दिल च ना ख्वाहिश पैदा हुई कि मैं पता करना है कि ये मैयत दा की मामला है, इतना बड़ा जनाजा इस नौजवान का। आंदे ने जो मैं तहकीक की तो पता लगा ये नौजवान जुमे वाले दिन इन्हें जुमा पढ़िया, खुतबे तो बाद नमाज जुमा खड़ी हुई है। दूसरी रकत दे जो दूसरे सजदे अंदर गया तो यदी रूह परवाज कर गई है। ते करदा की सी, बच्चियां नूं नाजरा कुरान पढ़ांदा सी। की ओए नाजरा कुरान पढ़ाना अल्लाह दी कसम बड़ी वड्डी वजारत जे, वजारत। आप जा बदबख्ता कुरान याद करके भुला बैठे, दुनिया दे टकियां दी खातर, दुनिया दी लानत दी खातर। तेरे जिन्ना बदबख्त केड़ा, तेनू रब ने कुरान दा खजाना
ताना दिता, लेकिन तू दुनिया के छिलड़ियां पिछे लग के कुरान नूं भुला दिता है। और जेडे टीचर हजरात कॉलेज और यूनिवर्सिटीज और स्कूलों से तशरीफ फरमाओ, मैं तुहाडे कोलों भी एक सवाल करना चाहना। अपनी पे वास्ते मैथ पढ़ाते हो, इंग्लिश पढ़ाते हो, बायोलॉजी पढ़ाते हो, सब कुछ पढ़ाते हो, तो यह भी सोचो कभी किसी को कुरान की एक लाइन नहीं पढ़ाई जे। बच्चियां नूं नाज़रा खुद पढ़ाओ, बच्चियां नूं नाज़रा खुद पढ़ाओ। इत्थे खुद नाजरा नहीं आता, खुद तर्जमा नहीं आता। अल्लाह कुरान की मुहब्बत नसीब कर दे। लो आखिरी गल्लां सुन लो, फिर मैं नमाज खड़ी करा। फरमाया या अय्युहल्लज़ीना आमनुत्तकुल्लाह हक्का तुकातिही वला तमूतुन्ना इल्ला व अंतुम मुस्लिमून। ओ बदबख्त जेदा खात्मा बड़ा भैड़ा जे। कन खोलिया जी, आखिरी गल्लां। हराम खोर बंदा केड़ा बोलिया जे ना, भैणों का हक मारने वाला रोल ने भैणों नूं अदालतां अंदर सूद खाना, रिश्वत खाना, चंदा खाना, फलाट खाना। हराम खोर बंदे दी मौत बड़ी पैड़ी जे पुत्र। हथ जोड़ने जायज नहीं, वरना मैं मिंबर ते खड़ा तेरे अगे हथ जोड़दा, बेटा किसी फैक्ट्री चो चोरी ना करी, बेटा किसी दे माल दे नाल वादा घाटा ना करी। हराम खोर दी मौत बड़ी गंदी जे। बड़े बड़े मुतकब्बिर, हुण तो बड़ी छाती चौड़ी करने ना, ओए बड़े बड़े मुतकब्बिर जालिम ते शोख मिजाजां वाले हजरत इजराइल होना ने जद गल विच संगल मारे, कोई ना बोले आ जदों सिपाहियां मार लियां हथ कड़ियां। मौत वेले गाफिल बंदे निकल जा सन सब अड़ियां। हक वालियां दे हक वापस कर दे। दुआ मैं करना ता हदे निगाह बैठे हो, कम अज कम तुहाडी आमीन फरूकाबाद अंदर ते जानी चाहिए। अल्लाह लुकमा हराम तो बचा के अल्लाह हलाल नाल साड़ियां जरूरतां पूरियां फरमा। फहाशी पसंद बंदा, दयूस बंदा, बेखैरत बंदा, ओदा भी खात्मा बदतरीन जे। हाजी साहब सर्वे करो, जेडे तुहाडे मुल्क दे अदाकार मरे ने, गुलूकार मरे ने, जिन्नियां डांसरां तुहाडे मुल्क च मरियां ने, इन्हां दे आखिरी वक्त नूं देखो। जिन्होंने कौम के जवानों को बेखैरत बनाया, बेहया बनाया, अल्लाह की कसम उठा के कहना, रब ने दुनिया के हिसाब बराबर करके इन्हों के चेहरिया ते लानत पा के इन्हों खलके खुदा के सामने इबरत का निशान बनाया। रातां नूं उठ के मुजरे सुनने, रातां नूं उठ के फेसबुक ते बदमाशी वेखना। तू ते कुरान पढ़न आया सैं, उड़ जाना पंछी जेड़ा तेरे विच बड़ा तड़फने ना, अखां कढने, डेले कढने बाप अगों, ते बड़ा अड्डी चुक के हराम वेखना ते फाशी वेखना। ते कोई दाढ़ी वाला बुजुर्ग कहे ना, ना पुत्र, ते ओदी दाढ़ी दा मजाक उड़ाना। उड़ जाना पंछी जेड़ा तेरे विच बोलदा, कौडी भी नहीं मुल पैना तेरे इस खाली खौल दा। एक ढाडा तू हिसाब देना, एक एक बोलदा। खत्म हो जानिया ने शाना जो चेरियां, कबर नो ढीका रोज रहिंदियां ने तेरियां। मौत हर रोज पावे तेरे कर फेरियां। खाली इत्थे आया है ते खाली इथों जाना ही। तियां ते पुत्रां तेरे कम नहीं आना ही। दिन राती करें जिन्ना लई तो बंदिया हेरा फेरियां। कबर नो ढीका रोज रहिंदियां ने ते अस्तगफिरुल्लाह लियाज़ु बिल्लाह। नबी पाक ने फरमाया, जेड़ा बंदा शराब पींदा मर गया, कल क़यामत वाले दिन शराब पींदा ही उठेगा। जेड़ा जिना करदा मर गया, जिना करदा ही इस गंदी हालत अंदर ही उठेगा। कई पिछे जे अखबार ते फोटो आई सी, भरा दी शादी ते शराब पी के भंगड़ा पा रहा है। इन्नी शराब पी ली, इन्ना मस्त हो के भंगड़ा पिया पांदा है कि बद वक्त भंगड़ा पांदा पांदा ही मर गया। कई ढोल बजाते बजाते मर गए, डांस करती करती मर गई।
فرمایا جس حالت اندر مرے گا اللہ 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 یار اے کڑیاں منگیا کرو. حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ لما حضرہ الموت جدو موت دا وقت قریب آیا دعا بثیابن جدد اپنے نئے کپڑے منگوائے نئے کپڑے پہنے تے کہن لگے پوچھا جی نویں کپڑے کیوں پائے جیڑے سونے کہن لگے میں نبی پاک کو سنیا سی آپ نے فرمایا سی جنہ کپڑے ہاں سے موت آئے گی کل قیامت والے دن اللہ انہاں کپڑے ہاں سے اٹھائے گا. وہ لے بھی پیکج دیندا جے ادھر ویکھو بندہ ہوئے نا ٹھیک ہے اخلاص ہوئے ایمان ہوئے ہفتہ پہلے 2-3 دن پہلے گھنٹہ چند کے خبر ہو جاندی ہے کہ ہن پیغام اب میں سرگود دے کے قبر تے دعا کر کے آیا. کلا ہی بابا توحید پرست سی جدن فوت ہویا انہیں سارے انہوں بلایا کمرہ صاف کرایا کیا کھڑکیاں کھول دو دروازے کھول دو تے سارے گھر والے انہوں آکھیا تسی مینوں ساری زندگی بڑا ستایا ہے اللہ دی توحید دی کامیابی جے تے نبی دی سنت اندر ساری نجات جے. عطر لایا ہے کپڑے پائے خوشبو لائی گھر دیاں نوں توحید دا آواز کیتا ہے تے بزرگاں دی روح پرواز کر گئی ہے. ام کنتم شہداء اذ حضر یعقوب الموت اذ قال لبنیہ ما تعبدون من بعدی قالوا نعبد الہک و الہ آبائک ابراہیم و اسماعیل و اسحاق الہ واحدا ونحن لہ مسلمون. آخری بدبخت بندہ سن لو جڑا بندہ ٹھڈ دا پلید ہے سنگ دل ہے دل دا کوڑا ہے دل دا میلا ہے اپنی نالی منافقتاں کرتا رہنا ہے اپنی دی کردار کشی کرتا رہنا ہے 24 گھنٹے کنڈ پیچھے اپنی والی زہر اگلتا رہنا ہے. فاروق آبادیوں میں ممبر تے کھڑا تہاڈے علاقے دا مینوں نہیں پتا اللہ جاندا میں ایسے ایسے علاقے ویکھنا اپنے ٹھڈ چ اینی کالک چکی پھردا اپنے جماعتیاں واسطے جنی کالک سائیاں واسطے بھی رکھنی جائز نہیں. اللہ سانو دل دی نرمی نصیب فرما دے اللہ دل دی نرمی نصیب فرما دے. حرام خور بندہ رل گیا اج نہیں تے کل شکنجے اندر آ گیا. سنگ دل بندہ دل دا ٹھڈ دا پلید منافق سینہ تنگ ہر ویلے خفیہ شرارتاں. ویسے جڑا بندہ چاہتا نا میرا خاتمہ ایمان تے ہوئے غصے تے تھوڑا جا کنٹرول کر جڑا تینوں اپنے غصے تے بڑا ہے نا مینوں غصہ چڑھے تے پتہ نہیں لگتا اللہ معاف کرے جدوں فرشتے ہوندے نے پترا ادوں بھی پتہ نہیں لگتا. خفیہ شرارتاں کرنے والا پھڑیا گیا تے دعاواں پتہ کیڑیاں پڑھنیاں جے. پہلی دعا رب قد آتیتنی من الملک وعلمتنی من تأویل الاحادیث فاطر السماوات والارض انت ولی فی الدنیا والآخرہ توفنی مسلما والحقنی بالصالحین. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد اذ ہدیتنا وہب لنا من لدنک رحمۃ انک انت الوہاب. تیسری دعا پڑھیا کر اللہم مقلب القلوب ثبت قلبی علی دینک. چوتھی دعا جنازے والی سجدے چ پڑھیا کر اللہم من احییتہ منا فاحیہ علی الاسلام ومن توفیتہ منا فتوفہ. کتھے یاد آ گیا عمر میرے عمر والی دعا بھی کدی تہجد ویلے پڑھ لیا کر اللہم ارزقنی شہادتاً فی سبیلک واجعل موتی فی بلد حبیبک. اللہ شہادت دی موت عطا کر دے تے مدینے شہر دی موت عطا کر دے. رو رو کے دعاواں کر التجاواں کر اے مٹی کولوں پانی بنیو پھر جوکتے جوکوں بوڈی وقت معین شکم مائی دے تیری شکل بنی جلوٹی پھر بچہ بن کے باہر آئیو بنی پھرے لگوٹی پھر شیر جوانا کڑیل ہویو پار کرے ہر چوٹی پھر شیر جوانا بڈڑا ہویو تے ٹر نہ سکے بن سوٹی جو کچھ پڑیا بھول گیا تینوں تے تیری سک گئی گردن موٹی دنیا تے ضائع کر لیو راسخ دنیا تے ضائع کر لیو راسخ رب عقبہ کرے نہ کھوٹی یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ حق تقاتہ ولا تموتن الا وانتم مسلمون.
حضرت میں نا ایک بزرگ تو ویکھیا ساری زندگی فلماں ویکھیاں حرام کھادا جدوں موت دا وقت قریب آیا نا ادھر ویکھیا ادھر چھلانگ وہ کی ہویا جو کیتا ہے بدیاں بدکاریاں اللہ نے ساریاں فلماں چلا دیتیاں نے پتر لوک لوک کے جو کرنا ہی سارا تیرے سامنے آنا ہی ہانڈی دے وچ جو ہوے نا ابالے ٹائم وہی باہر آتا ہے جے دودھ ہے تو دودھ ہی باہر آنا ہے جے تیزاب ہے تو تیزاب ہی باہر آنا ہے گند ہی باہر آنا ہے سینہ چوڑا رکھ اور اپنا دل کشادہ رکھ رشتہ داراں دے بارے مسلماناں دے بارے ذکر فکر ایمان تقوی والی زندگی بسر کر لیکن افسوس کہ اج دا مسلمان اپنی موت دی کڑی تو غافل ہو گیا ہے شیطان دال آ گیا ہے